बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। नजरें सबकी अडियाला जेल के ऊपर थी और अडियाला जेल के हवाले से, चूंकि एक तो मेडिकल चेकअप के हवाले से मैंने आपको बता दिया था, दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वफाकी वजारत दाखिला के सामने दरखास्त जमा करा दी थी और उसमें कहा था कि बैरिस्टर गौहर और साहबजादा हामिद रजा मिलना चाहते हैं। तो नजरें सबकी इस वक्त अडियाला जेल के ऊपर थी, क्योंकि मुख्तलिफ जराए से दावा यह किया जा रहा था कि तहरीक इंसाफ का यह मुतालबा जायज है, तो शायद कोई मुलाकात करवा दी जाए ताकि रास्ता निकल सके 15 अक्टूबर के एहतजाज को रोकने का। लेकिन नजरें सबकी अडियाला के ऊपर थी, लेकिन जहलुम से खबर आ गई। वो क्या? आप जानते हैं कि इमरान खान की दोनों बहनें, एक तो अलीमा खान साहिबा और दूसरा उज़्मा खान साहिबा जो हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया था उस दिन, एहतजाज वाले दिन, जो 4 तारीख को एहतजाज था। उस एहतजाज के बाद हमने ये देखा कि उनको जब जुडिशल रिमांड के ऊपर भेज दिया गया तो उनकी जमानत की दरखास्त दायर हुई। तो मैंने आपको बताया था कि उमूमन ये होता है कि अगर जमानत की दरखास्त आज दायर हुई है तो अगले दिन समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया जाता है, लेकिन उन्होंने, जज साहब ने 1 हफ्ते का टाइम दे दिया। उसके बाद अगर आपने पिंडी इस्लामाबाद के देखे हूं तमाम केसेस के अंदर होता क्या है कि आप उनको अडियाला मुंतकिल करते हैं, वही साथ पिंडी लगता है, लेकिन उनको जहलुम की जेल के अंदर मुंतकिल किया गया। अच्छा, फिर इमरान खान के ऊपर आपने पाबंदी लगा दी कि वो घर वालों से भी नहीं मिल सकते, इवन उनकी अहलिया जेल में है बुशरा साहबा, और आप बुशरा बीबी से भी मुलाकात नहीं कर सकते। पार्टी के लोगों से या वुकला से मिलना तो बहुत दूर की बात है। और उनके जो फोकल पर्सन थे जिनको उन्होंने खुद मुकर्रर किया हुआ इंतजार पंजोथा, उनको भी उठा लिया गया, उनका भी कोई अता पता नहीं चल रहा। तो अब खबर क्या है? खबर यह है कि और तो और छोड़िए, उनकी दोनों बहनें अलीमा खान और उज़्मा खान जो जहलुम के अंदर है, यानी जहलुम के अंदर भी सख्ती शुरू हो गई है और वहां पे भी पता चला कि शायद सिक्योरिटी का अलर्ट आ गया। तो इस हुकूमत ने अलीमा खान और उज़्मा खान साहिबा से भी उनके खानदान के अफराद के ऊपर मुलाकातों के ऊपर जेल में पाबंदी आयद कर दी है। यानी आप चले, इमरान खान को तो बैक ऑफ द माइंड आपके ये था ना कि वो कोई कॉल ना दे दें, कोई पार्टी पॉलिसी ना कर दें, वो सहाफियों के सामने बात करेंगे तो सब पता चल जाएगा कि इमरान खान क्या सोच रहे हैं। लेकिन आप अलीमा खान से और उज़्मा खान से भी घबरा रहे हैं, उनसे भी डर रहे हैं। अगर बात यहां तक आ गई है तो फिर आपके बस की बात नहीं है, फिर आप कर लें। लेकिन इस दौरान एक और डेवलपमेंट है, और डेवलपमेंट यह है कि इमरान खान की हमशीरा जो उज़्मा खान और अलीमा खान के अलावा तीसरी उनकी बहन है नौरीन न्याजी, जो हसन न्याजी की वालदा है, उन्होंने वाज़े तौर पे एक बड़ी दिलचस्प बात की है। उनका, आप ये लोग कह रहे हैं कि वो जो वहां पे SCO कॉन्फ्रेंस है तो एहतजाज नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने कहा, मुझे ये बताइए, क्या एहतजाज करने से भी कभी फॉरेन पॉलिसी मुतासर हुई है? उन्होंने ये कहा कि देखिए, अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो है वो लोग जाते हैं तो क्या वहां पे एहतजाज नहीं होता? यानी पाकिस्तान के अंदर तो चंद मुल्कों के सरबराहान आ रहे हैं और अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर पूरी दुनिया के सरबराहान आ रहे होते हैं, तो वहां पे एहतजाज होता है। इसी तरह से आपने देखा होगा कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हो या कोई भी इस किस्म की मीटिंग होती है, यूरोपीय यूनियन की हो, वहां पे एहतजाज होते हैं, एहतजाज अकोमोडेट किए जाते हैं, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में ही हुआ। अच्छा, अब होगा क्या? उन्होंने एक और बात की, उनका इमरान खान से मुलाकात करवा दें, हम एहतजाज को खत्म कर देते हैं। फिर उन्होंने बड़ी वाज़े बात की है उनका कि 15 को एहतजाज डी चौक पर भरपूर होगा और PTI के टिकट होल्डर्स को, MNS को, MPS को कहती है, जो टिकट होल्डर्स हैं उनको कहूंगी, ज़ाहिर MNS को तो अलाउ नहीं किया गया, कि 15 अक्टूबर को लाजमी डी चौक पहुंचे। यूं लगता है कि इमरान खान की जो बहन है उन्होंने अमली तौर पर तहरीक इंसाफ की कमान संभाल ली है। इवन वो जब इंटरव्यू दे रही थी तो उस इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि इमरान खान तो कुछ और बात करते हैं, तो पार्टी उनकी क्यों नहीं करती? तो उन्होंने कहा, जब घर में वालिद नहीं होता या वालिदा नहीं ना होता तो होता क्या है कि वहां पर बच्चे बाद में जब वो देखते हैं कि वालिद नहीं है तो वो हरकतें करना शुरू कर देते हैं। तो तहरीक इंसाफ में भी चूंकि इमरान खान इस वक्त जेल के अंदर है तो वो चीजें हो रही हैं। अब मेरा ख्याल यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़े तौर पे, अगर वो तो आपस में डिवाइडेड है ही है, कल भी पता चल गया था कि कौन एहतजाज के हक में, कौन एहतजाज के खिलाफ है। आज इवन हामिद खान साहब जो हैं उन्होंने टीवी के ऊपर बैठ के अबसार आलम के शो के अंदर वाज़े तौर पे ये कहा है कि वो इस एहतजाज के हक में नहीं है और उनके मुताबिक 15 अक्टूबर को जो एहतजाज का फैसला है
وہ جلد بازی میں کیا گیا ہے. تو جب تحریک انصاف کی لیڈرشپ یہ سب نہیں کر رہی، ایسے میں میرا خیال یہ ہے کہ اب اس نورین صاحبہ جو ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ خود کال دیں گی اور لوگوں کو وہ بلائیں گی. اب ایک چیز اور ہے، اس وقت جو ججز کے ساتھ ہو رہا ہے، اب جو آئینی عدالت ہے جس کو بلاول زرداری بتاتے ہیں کہ جی وہ قائد اعظم کا خواب تھا، تو پھر عامر سید عباسی صاحب نے سوال اٹھایا کہ چلیں اگر آئینی عدالت کا خواب تو قائد اعظم نے دیکھا تھا، تو کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کا تبادلہ کر کے ٹرانسفر کر کے دوسرے صوبوں میں بھیجنے کا خواب بھی قائد اعظم نے ہی دیکھا تھا؟ اور پھر چیف الیکشن کمشنر کو آئینی ترمیم کے ذریعے توسیع دینے کا خواب بھی کیا قائد اعظم نے ہی دیکھا تھا؟ اور کیا چیف جسٹس کے تقرر کا اختیار وزیر اعظم کو دینے کا خواب جو ہے وہ بھی قائد اعظم نہیں دیکھا تھا؟ اور اب تو پیپلز پارٹی کی کیا ہی بات ہے، پیپلز پارٹی تقریریں بہت کرتی ہیں. اندازہ کریں کہ آج کراچی کے اندر احتجاج ہو رہا تھا اور دفعہ 144 بھی نافذ نہیں تھی، اور انہوں نے وہ جو دانشور ہیں مختلف، جو وکیل ہیں، جو ادیب ہیں، خواتین ہیں، جس طرح آج وہاں کی پولیس نے خواتین کو حراست میں لیا ہے، گرفتار کیا ہے، میرے خیال سے پیپلز پارٹی اور بلاول کو اس کے اوپر شرمندہ بھی ہونا چاہیے، معافی بھی مانگنی چاہیے. اور دوسرے لفظوں میں پیپلز پارٹی آپ کو تقریریں بہت کرے گی، ہم بلاول کی تقریروں سے متاثر ہونے ہی لگتے ہیں تو کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے، میں پتہ چل جاتا ہے کہ جناب دیکھیے یہ ہے. آج وہاں پہ بے شرمی کی حد جو ہے وہ کراس کی گئی ہے، لیکن آپ تقریریں سنیں گے تو وہ جنرل ضیاء کو برا کہہ لیں گے، فلاں کو برا کہہ لیں گے، لیکن اپنے گریبان میں جھانکنے کی کوشش نہیں کریں گے. تو میں آپ کو بتانا بنیادی طور پہ چاہ رہا تھا اس آئینی ترمیم کے متعلق جو قائد اعظم کا خواب انہوں نے کہا ہے. اعتزاز احسن صاحب نے مطیع اللہ جان کو انٹرویو دیا ہے اور اس میں انہوں نے گفتگو جو کی ہے، میرے خیال اب ججز کو کچھ کر لینا چاہیے. اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کی جو اکثریت ہے ان کو بر وقت راست قدم اٹھانا ہوگا. میں بار بار ایک بات پہلے بھی کہتا آیا ہوں، اور دوسرا میں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ججز اب بھی خاموش رہتے ہیں اور ججز کچھ نہیں کرتے اور وہ بھی کہتے ہیں کہ چلیں دیکھتے ہیں تیل اور تیل کی دھار، تو پھر ہمیں ذہنی طور پہ یہ قبول کر دینا چاہیے کہ اس ملک کے اندر ہر شخص کو اپنی نوکری پیاری ہے اور ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ تو امن اور سکون سے بیٹھا رہے، اس کی جگہ پہ کوئی اور احتجاج کرے، اس کے حق کے لیے کوئی اور لڑے اور اس کی بنیاد کے اوپر اس کو حق مل جائے. ایسا ہو نہیں سکتا، ایسا ہو نہیں سکتا، ایسا ہوگا نہیں. تو پھر میرے خیال سے ان ججز کو میوزک فیس کرنا چاہیے اگر یہ خود سٹینڈ نہیں لے سکتے. ایک خبر آپ کو جاتے اور دے دیتا ہوں، جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ سٹینڈ لینا بڑا مشکل ہے. خیبر پختونخوا کے اندر پشتون تحفظ موومنٹ اور باقی جو ہے وہاں پہ جرگہ ہو رہا ہے، اور اس جرگے میں سب لوگ بھی جا بھی رہے ہیں، وزیر اعلیٰ بھی گئے، گورنر بھی اب سے تھوڑی دیر پہلے تقریر کر رہے تھے. تو پہلے میڈیا کو کہا گیا تھا کہ آپ نے اس بارے میں کوئی کوریج نہیں کرنی، اور میڈیا کی کیا اوقات یا حیثیت ہے کہ وہ کوریج کرے. تو کامران علی جو آج سے وابستہ ہے، وہ پشاور اور خیبر پختونخوا سے جڑے ہوئے ہیں، تو انہوں نے آج لکھا کہ مسلسل 3 روز پی ٹی ایم قومی جرگے کی کوریج نہ کرنے پر میڈیا ہاؤسز کو تشکر کا پیغام ارسال. یعنی میڈیا والوں کو باقاعدہ ان کا شکریہ ادا کیا گیا ہے کہ آپ نے ان کو کوریج نہیں دی، تو شکریہ بھی اور شاباش بھی. یہ اس وقت ہمارے حالات ہیں. بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.